अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखें। आज मैं आप लोगों को एक खूबसूरत सबक आमोज और ईमान को बढ़ा देने वाला, ईमान को ताज़ा कर देने वाला एक छोटा सा किस्सा सुनाता हूँ। थोड़ा सा वक्त निकाल कर अपनी मसरूफ जिंदगी से ये किस्सा सुने और अपना ईमान जरूर ताज़ा कर ले। देखिए, इस दुनिया में हर आदमी रोजी रोटी यानी रिस्क के लिए हैरान हो, परेशान है। ये सारा हंगामा, ये सारा शोर शराबा सिर्फ इसके लिए है और इस पेट के लिए है। हर इंसान की सबसे बड़ी फिक्र ये होती है कि मुसीबत चाहे जैसी भी आ जाए, लेकिन मुसीबत पेट पर नहीं आनी चाहिए, मुसीबत भूख की नहीं होनी चाहिए। और इस मुसीबत से बचने के लिए वो जिंदगी भर मारा मारा फिरता रहता है। हालांकि रिस्क का जिम्मा अल्लाह का है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रिस्क इंसान को ऐसे तलाश करता है जैसे मरने वाले को मौत तलाश करती है। और इंसानों से ज्यादा अल्लाह की और भी हजारों लाखों मखलूकात है जिनका कोई जरिए माश नहीं है, यानी कोई कंपनियां नहीं है, कोई फैक्ट्रियां नहीं है, कोई उनकी नौकरी नहीं है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला किसी भी एक मखलूक को भूखा कभी नहीं सुलाता। चलिए आज का किस्सा सुनते हैं। एक साहब कहते हैं कि मैं किसी अनजान शहर में था। वहां मैंने एक चरसी को देखा। वो चरसी मेरे करीब आया और मुझसे चर्स के लिए पैसे मांगे। तो मैंने उससे कहा, जैसे हर आदमी कहता है कि मैं तुझे पेट भर के खाना खिला दूंगा मगर चर्स के लिए पैसे नहीं दूंगा। तो वो चरसी कहने लगा कि मुझे खाना खिलाने वाला कोई और है, तुम चर्स के लिए पैसे दे दो। वो साहब कहते हैं कि उस चरसी ने इतना इसरार किया कि मैं न चाहते हुए भी मैंने उसे चंद रुपये दे दिए। जब वो चला गया तो मैं भी उसके पीछे पीछे हो लिया, यानी उसका पीछा किया कि ये कहां जाता है, किधर जाता है, क्या करता है। तो वो चरसी चलता गया। करीब ही एक शादी का फंक्शन हो रहा था। लोग खाने के बर्तन इधर उधर कर रहे थे। तो उतने में एक शख्स के हाथों से बिरयानी भरी एक ट्रे हाथों से गिर गई, धक्का लगकर गिर गई। तो उस आदमी ने वो बिरयानी यानी वो चावल वही गिरे रहने दिए और उसे वही छोड़कर वो आगे बढ़ गया। अब मैंने उस चरसी, यानी वो आदमी कहता है कि मैंने उस चरसी को देखा कि वो चरसी वहां गिरे हुए बिरयानी चावल के पास गया और वहीं पर बैठकर खाने लगा। खाते खाते उस चरसी की नजर मुझ पर पड़ी तो उस चरसी ने मुझसे एक ऐसा जुमला कहा जो जिंदगी भर मुझे याद रहेगा। वो चरसी कहने लगा कि आजकल मेरे और उसके ताल्लुकात कुछ खराब चल रहे हैं, वरना वो खाना मुझे हमेशा बर्तन में ही देता है और वो रहीम और करीम इतना है, चाहे कितना भी नाराज हो जाए वो कभी मुझे भूखा नहीं सुलाता। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बेहतरीन जवाब है। खुदा को भूल गए लोग फिक्र रोजी में, ख्याल रिस्क है रज़ाक का ख्याल नहीं। मेरे भाइयों, छोटा सा किस्सा था, लेकिन उस चरसी के इस जुमले ने कितना कुछ सिखा दिया, अल्लाह पर ईमान को कितना मजबूत कर दिया। रिस्क का जिम्मा अल्लाह का है, इसलिए हमें तो मेहनत करनी है, जरिए और असबाब तो अपनाने हैं, लेकिन अल्लाह को याद करते हुए। अल्लाह का कोई हक हम ना मारे, बंदों के हक हम न मारे और फिर असबाब और जरिए इख्तियार करते रहे, वो भी जरिए और असबाब के ही दायरे में, उसी हद तक, लेकिन सारा भरोसा और सारा ईमान अल्लाह पर होना चाहिए। सबसे बड़ा मसला हम लोगों का, ईमान वालों का, आखिरत का है। दुनिया की फिक्र करते हुए हमें आखिरत भी बनानी है, इस बात का हमेशा ख्याल रखें। रमजान चल रहे हैं, अपने लिए भी दुआ करें। जो इस दुनिया से चले गए मरहूमीन हैं उनके लिए भी दुआ करें।
ہمارے لیے بھی دعا کریں، پوری دنیا کے ایمان والوں کے لیے، پوری دنیا کے انسانوں کے لیے دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ سب کو امن و سکون اور چین سے رکھے۔ ٹھیک ہے، تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے اور یہاں کی امن و شانتی کے لیے اور ترقی انتی کے لیے، اور جو جہاں بھی دنیا میں ایمان والوں پر ظلم ہو رہا ہے اور جو ان کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، خاص کر کے ہمارے ملک میں، اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے، ان کی مدد فرمائے، یہ بھی دعا کرے رمضان میں، اور خاص کر کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں ضرور دعا کرے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کرتے ہوئے اور ہمارے اعمال کی طرف نہ دیکھتے ہوئے انشاءاللہ ہماری مدد ضرور فرمائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ساتھیوں، اگر آپ جی سی سی کنٹری یعنی گلف کنٹری میں آپ جاب کرنا چاہتے ہو اور جاب ڈھونڈ رہے ہوں، جیسے کہ دبئی، سعودی، عمان، بحرین، قطر، کویت، کسی بھی کنٹری میں آپ کو جاب کرنا ہے تو اب آپ کے جاب کی سرچ ختم ہو گئی۔ اریبہ ٹورزم پر آپ کا سی وی بھیجائیں اور ہمارے نمبرات پر کانٹیکٹ کریں۔ انشاءاللہ ہم آپ کو آپ کے ٹیسٹ کے مطابق آپ کی جاب آپ کو دیں گے۔ الحمدللہ ہمارے پاس ابھی سعودی کے 100 ویزا آئے ہوئے ہیں، تو جن لوگوں کو بھی جو بھی ریکوائرمنٹ ہے آپ اس نمبرات پر کانٹیکٹ کریں اور آپ ہمیں اپنا سی وی بھیجائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم دوستو، اس وقت ہم ملت فری ڈائلیسس سینٹر میں ہیں۔ یہاں پر ڈائلیسس کیا جاتا ہے فری میں، جو حاجی نوید صاحب اور جناب زاہد بھائی اس کو چلاتے ہیں، وہ آپ کی امداد سے چلتا ہے۔ اس بارے میں زاہد بھائی اور ڈیٹیل میں آپ کو بتائیں گے۔ السلام علیکم۔ یہ کڈنی فیلئر کی ایسی خطرناک بیماری ہے جو کبھی بھی کسی کو بھی ہو سکتی ہے، اور ایک بار جب لگ جاتی ہے تو موت تک پیچھا نہیں چھوڑتی، یہاں تک کہ گھر دار بیچنا پڑتا، لیکن وہ اس کا علاج کے اندر اتنا خرچہ ہے۔ تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس کے لیے زیادہ سے زیادہ تعاون کریں۔ یہ ایک مشین آتی ہے، یہ مشین کے اندر جو جس کے کڈنی کام نہیں کرتی اس کا خون اس مشین میں جاتا ہے، اور مشین میں جا کر پھر سے پیشاب کو الگ کر کے وہ خون واپس سے بدن میں چلا جاتا ہے۔ یہ مشین ہے، آپ لوگوں سے گزارش ہے، یہاں 2 مشینیں، انشاءاللہ ایک مشین اور نذیر تمبولی صاحب نے دی ہے، اس سے 3 مشینوں سے ہمارا کام چل رہا ہے۔ اب باقی جو خرچہ آتا ہے 725 روپیہ ایک پیشنٹ کا خرچہ آتا ہے، آپ لوگوں کے تعاون سے چلتا ہے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ زیادہ میں زیادہ تعاون کریں، زکوٰۃ دے، صدقہ دے، انٹرسٹ کا پیسہ دے سکتے ہیں، گوگل پے ہے، ہمارا بینک اکاؤنٹ نمبر ہے، زیادہ میں زیادہ تعاون کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مسائل، فضائل اور دین کی ضروری معلومات کے لیے ہمارے آسان دین چینل کو وزٹ اور سبسکرائب کریں، لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔